अस्सलाम वालेकुम मेरे सादा से पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ईद मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने वालों के घरों में सफ़े मातम बिछी है। किसी और जगह नहीं बल्कि कोयटा का इलाका है मस्तोंग, जहां जश्न मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने वालों पर खुद कुछ धमाका हुआ और वो जामे शहादत नोश कर गए हैं। ये किसी और जगह पर नहीं है बल्कि बलूचिस्तान में है। बलूचिस्तान वो सूबा है जहां से केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर अनवारुल हक काकड़ ताल्लुक रखते हैं और इस अफसोसनाक वाक़े के हो जाने के कई घंटे के बाद केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट की जानिब से मजम्मती ट्वीट्स किए जाते हैं। ये भी सज़म ज़रीफ़ी है कि जिस वक्त ये ख्याल किया जा रहा था कि एक पसमानदा सूबे से एक निगरां वज़ीर आज़म आ रहा है तो पसमानदा लोगों के एहसास महरूमी के अंदर कमी वाक़ होगी, लेकिन कितनी बार वो अपने सूबे में गए हैं या सूबे के लोगों के साथ खड़े हुए हैं। आज ही के दिन पै दर पै मल्टीपल अटैक्स हुए हैं। मस्तूम के अंदर जो कुछ हुआ हमारे सामने है, जोब में जो कुछ हुआ हमारे सामने है, वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर हमारे सिक्योरिटी एहलकार जामे शहादत नोश कर गए हैं। दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट साइड ऑफ द पिक्चर। हमें ये बताया गया था कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर यूएन जनरल असेंबली से खिताब करने के लिए अमेरिका पहुंच रहे हैं। जो दौरा है वो 5 रोज पर मबनी होगा, लेकिन ये नहीं बताया गया था कि यूएन जनरल असेंबली इजलास में शिरकत से पहले वो पेरिस पहुंचेंगे, अपनी फैमिली के हमरा एक महंगे तरीन होटल में क़याम करेंगे। उस होटल में क़याम का खर्चा कौन उठाएगा, वहाँ पर होने वाले ज़ोहरानों और ईशाइयों का खर्चा कौन उठाएगा, उस सफरी अखराजात कौन बेयर कर रहा होगा। फिर यूएन जनरल असेंबली इजलास में सफरी अखराजात कितने आए, किस जगह पर ठहरे। फिर उसके बाद ये नहीं बताया गया था कि वो बरतानिया भी जाएंगे और बरतानिया दौरे के मकासद क्या होंगे, वो किस किस सियासी शख्सियत से मुलाकात करेंगे और क्या अचीव करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद इस स्केजुअल को भी अनाउंस नहीं किया गया था कि बरतानिया से वो जद्दा रवाना हो जाएंगे और वहाँ भी यानी वो जो PIA के तैयारे हैं, PIA तो नहीं, पाकिस्तान एयरफोर्स है जो वज़ीर आज़म के इस्तेमाल में होता है, पाकिस्तान एयरफोर्स का तैयारा है, लेकिन है तो सरकारी, और उस सरकारी तैयारे में कितना तेल फूंकते हैं, कितने अखराजात होते हैं और कितना तवील वक्त लेकर वो वहाँ पर पहुँचे हैं। देखिए, अलार्मिंग चीज़ तो ये है ना कि जो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर होता है कम से कम वो रिस्पॉन्सिबल होता है, जवाबदेह होता है। वो इमरान खान हो, वो शहबाज शरीफ हो। शहबाज शरीफ जब दौरों पे जाते थे तो उस वक्त बताया जाता था कि वो अपने अखराजात खुद उठा रहे हैं। जिस वक्त इमरान खान साहब जाते थे तो बताया जाता था कि वो कमर्शियल फ़्लाइट लेकर अपने अखराजात खुद उठा रहे हैं या उनके दोस्त उसको स्पॉन्सर कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर तो टैक्स पेयर के पैसे के ऊपर जिस तरह बेदरीग अंदाज में उसको लुटाया जा रहा है, पानी की तरह बहाया जा रहा है, क्या हम इस बात की मुतहम्मिल हो सकते हैं? एक तरफ तो इकोनॉमिक क्राइसिस में हम धंसे हुए हैं, इन्फ्लेशनरी प्रेशर आम आदमी के ऊपर बहुत ज़्यादा है, फिर मुल्क में सिक्योरिटी सिचुएशन बनी हुई है, लेकिन केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर और उनकी कैबिनेट किसी जगह प्रैक्टिकली दिखाई नहीं दे रही, बल्कि वो वहां जाकर भी पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। मुल्क में किस पार्टी को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त होनी चाहिए, किसको नहीं होनी चाहिए, किसको पॉलिटिकल बैटलफील्ड से आउट करना है, किसको नहीं करना, वो इस तरह के स्टेटमेंट्स दाग रहे हैं जिससे उनकी इम्पार्शियलिटी के ऊपर बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। खैर, ये तो रोना है, ये नोहा है, हम आज भी रो रहे हैं, कल भी रोते रहे हैं और मुझे डर है कि कहीं आने वाले दिनों में भी हम यही नोहा ख़्वानी ना करते रहें। और फिर मुल्क में इंतखाबात का बिगल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अभी तक नहीं बजा पाया, यानी अभी तक कोई डेट्स नहीं आई हैं। ये तो बताया जा रहा है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शंस होंगे, लेकिन किस तारीख को होंगे कुछ पता नहीं है। और अभी भी खतरे के बादल सर पर मंडला रहे हैं कि इंतखाबात होंगे भी या नहीं होंगे। कुछ लोग तो यहाँ तक कह रहे हैं कि इंतखाबात होंगे अगर तो वो नवाज शरीफ की वापसी से मशरूत होंगे, यानी अगर प्राइम मिनिस्टर साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब वतन वापस आ रहे होंगे, 21 अक्टूबर को पहुँचेंगे, तो समझ लीजिएगा कि इंतखाबात होंगे। नहीं आएंगे तो समझ लीजिएगा कि इंतखाबात का मामला भी दिली दूरस्त है। फिर लंदन में होने वाली कुछ मुलाकातों की अंदरूनी कहानी भी सामने आ रही है और बताया जा रहा है कि जब यहाँ से मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा लंदन पहुंची तो अपने साथ 3 सर्वेज लेके गई और उनमें से 2 सर्वेज ये बता रहे थे कि 40 to 60% मकबूलियत अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और PTI चेयरमैन इमरान खान की, और अगर मुल्क में इलेक्शंस हो गए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उन इलेक्शंस को जीतने में कामयाब हो जाएगी। अब मकबूलियत को कैसे कम करना है, कैसे ख़त्म करना है? आज ही जियो फेंसिंग रिपोर्ट भी आई है और जियो फेंसिंग रिपोर्ट ये इस्टेब्लिश कर रही है कि 9 मई इंसिडेंट के अंदर जो मास्टरमाइंड है वो चेयरमैन PTI इमरान खान थे और जिन लोगों ने अटैक्स किए वो ज़मान पार्क में पहले मौजूद थे और ये प्लान सारा वहाँ पर बना। और फिर गुज़श्ता रोज़ राना सनाउल्लाह साहब ने एक स्टेटमेंट भी दिया था और ये कहा था कि हम 9 मई के मुजरिमान को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं देंगे। यानी अब बयानिया 9 मई का बनाया जा रहा है। ये बयानिया फाइनल कर लिया गया है कि मियां नवाज शरीफ साहब जब वतन वापस पहुँचेंगे, अगर पहुँचेंगे तो जो नैरेटिव होगा वो 9 मई इंसिडेंट होगा और उसके मुजरिमान को कटहरे में लाने का मुतालबा होगा।
یعنی ایک پولیٹیکل پارٹی کو بیٹل فیلڈ سے آؤٹ کرنا اس لیے ضروری ہے کہ اس کی پاپولیرٹی اس وقت بہت زیادہ ہے، لیکن جو زمینی حقائق ہیں وہ کچھ اور ہی بتا رہے ہیں۔ اس وقت لوگوں کا پرابلم معاشی پرابلم ہے، لوگ اس وقت مہنگائی کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں، اور اگر عمران خان کی پاپولیرٹی ہے تو اس وجہ سے نہیں ہے کہ وہ قیدی نمبر 804 رہا ہے یا اب قیدی نمبر 69 بن گیا ہے، وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، اینٹی امریکہ ہے، بلکہ اس وجہ سے ہے کہ لوگ 16 ماہ کی شہباز حکومت کو گالیاں دے رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو کچھ کیا، جو مہنگائی یہ کر گئے، اس کا خمیازہ عوام بھگت رہے ہیں، عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا گیا، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے پہلے کی جو حکومت تھی چیئرمین پی ٹی آئی کی وہ ٹھیک تھی۔ یعنی ایک پرسیپشن ہے جو مہنگائی پر بیس کرتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تو میاں صاحب کے پاس کوئی ایسا کوئی نسخہ کیمیا ہوگا یا کوئی ایسا الدین کا چراغ ہوگا کہ وہ رگڑے اور ملک کی معیشت ٹھیک ہو جائے تو شاید بہت بہتر ہوگا۔ اب اس کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف کی لندن سے پاکستان واپسی سے پہلے ایک ان کا پڑاؤ متحدہ عرب امارات اور سعودی عربیہ کا بھی ہوگا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ملک میں 2007 کے اندر جو ماحول بنایا گیا تھا جس میں محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ اور نواز شریف صاحب کے ساتھ NRO کیا تھا، نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس، ایک مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہوئے تھے، یعنی مفاہمتی معاہدہ ہوا تھا، اس میں بھی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ گارنٹر بنی تھی اور مشرف صاحب کے ساتھ ڈیل ہوئی تھی۔ اور پھر انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی جب بات ہوتی ہے تو 4 ممالک کا رول بڑا اہم رہا ہے۔ نمبر 1 برطانیہ، نمبر 2 امریکہ، نمبر 3 سعودی عربیہ اور نمبر 4 متحدہ عرب امارات۔ یعنی اب بھی ان 4 ممالک کی طرف دیکھا جا رہا ہے۔ جب محترمہ بینظیر بھٹو آئی تھی تو اس وقت بھی امریکہ اور برطانیہ کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز نے مشرف صاحب کو کنونس کرنے کی کوشش کی تھی، اور پھر ان کو اس لیے بھی سوٹ کرتے تھے کہ وہ سمجھتے تھے کہ محترمہ بینظیر بھٹو اور نواز شریف جو ہیں وہ روشن خیال، میانہ روی اور اعتدال پسندی کو پسند کرتے ہیں اور یہی پروموٹ بھی کریں گے، ہمارے نظریات کو یہ خاصی حد تک سوٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح اب بھی میاں صاحب بتایا جا رہا ہے سعودی عربیہ جائیں گے، متحدہ عرب امارات جائیں گے، اور کچھ گارنٹیز وہاں سے لی جائیں گی کہ جب وہ وطن واپس پہنچے تو کچھ ایسے، جیسے ہم نے دیکھا کہ SIFC کے پلیٹ فارم سے کہا گیا کہ $25 ارب سعودی عربیہ دے گا، یعنی ملک میں بھاری بھرکم سرمایہ کاری ہوگی۔ اب وہ جو بھاری بھرکم سرمایہ کاری ہونی ہے وہ میاں نواز شریف کی جھولی میں ڈالنے کی بات ہو رہی ہے، یعنی جب حکومت بدل جائے، اس کیئر ٹیکر حکومت میں نہیں بلکہ نواز شریف کی حکومت میں یہ بھاری بھرکم سرمایہ کاری ہو اور اس سے ایک پرسیپشن چینج کیا جائے اور یہ گارنٹیز لی جائیں کہ وہ ابھی نہیں کریں گے۔ اور پھر آپ کو یاد ہوگا محمد بن سلمان نے پاکستان پہنچنا تھا، لیکن اس میں بھی ایک بہت بڑی چیز یہ بتائی جا رہی ہے کہ MBS نہیں چاہتے کہ وہ اس وقت پاکستان پہنچے، بلکہ اس وقت پاکستان پہنچے جب ان کی مرضی کی حکومت بن گئی ہو یا جس وقت نواز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے ہوں۔ تو یہ بہت ساری گارنٹیز ایسی ہیں جو بھی امریکہ، برطانیہ میں ظاہر ہے میاں نواز شریف صاحب ہیں، وہاں جو کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں وہ بڑی معنی خیز ہیں۔ امریکہ بھی پھر اس حوالے سے ظاہر ہے اس ساری صورتحال پر نظر رکھے ہوئے میتھیو ملر کا سٹیٹمنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے، اور سعودی عربیہ اور متحدہ عرب امارات کے ساتھ جو نواز شریف صاحب کے فقید المثال تعلقات ہیں وہ بھی نہایت اہمیت کے حامل ہیں۔ ان دوروں میں ان گارنٹیز کو سیکھ کیا جائے گا، اس کے بعد وہ وطن واپس پہنچیں گے، معاشی طور پر ایک نیریٹو بلڈ کیا جائے گا، سوانح 9 مئی کے مجرمان کو کٹہرے میں لانے کی بات کی جائے گی اور ان کو پولیٹیکل بیٹل گراؤنڈ سے آؤٹ کرنے کی بات کی جائے گی، اور اس کے بعد الیکشنز ہوں گے۔ لیکن ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ یہ کہ ملک میں سیاسی نقشہ تبدیل ہوتے ہوئے دیر نہیں لگتی، اور ہم نے دیکھا ہے کہ فی زمانہ ملک میں 24 گھنٹے کے اندر حالات بالکل 180 ڈگری کی شفٹ پر آ جاتے ہیں۔ اس لیے جو باتیں میں ابھی کر رہا ہوں اس کا تعلق ابھی کی گراؤنڈ ریالٹیز کے ساتھ ہے، کل کیا ہو جائے گا اس حوالے سے کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔